بسم الله الرحمن الرحیم. من از برگزار کنندگان این محفل با صفا خیلی خیلی ممنونم. मैं आज इस बाईमान महफिल के शिरकत कुनंदगान का शिरकत करने वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ. خدمت مهمانان این نشست به خصوص بزرگان مجلس هم عرض سلام و احترام دارم. तमाम बुजुर्गान और मेहमानान जो यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं उन सब की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ. 50مین سالگرد تأسیس مؤسسه آل عمران رو هم تبریک میگم و از همه اونهایی که به هر نحوی در خدمات اجتماعی به ملت بزرگ پاکستان مشارکت دارن از اونها هم تقدیر میکنم. तंजीम गुलामान आल इमरान की 50वीं सालगिरह के हवाले से रोज़ तासीस के हवाले से मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और उन सब अफराद जो कि कार खैर में इनकी मदद करते हैं और शिरकत फरमाते हैं उन सब के लिए दुआए खैर का तलबगार हूँ. من واقعیتش خیلی دلگرم شدم وقتی دیدم که این مراسم تمرکز داره بر جمهوری اسلامی ایران. البته برای من خیلی عجیب و غریب نیست، در این یک ماه دو ماه گذشته من مرتب میزبان مردم خوب پاکستان بودم و به ما دلگرمی و اطمینان دادن. मेरे लिए ये बात हौसला अफजा थी जब मुझे पता चला कि ये प्रोग्राम ईरान के हवाले से, मौजूदा हालात के हवाले से और ईरान के जो चल रहे हैं जंग और ईरानी कौम का जज्बा, उस हवाले से एक उसका फोकस इस पे है. तो मेरे लिए ये बहुत हौसला अफजा था. कोई ताज्जुब की बात नहीं थी, लेकिन हौसला अफजा बात इस हवाले से थी कि उनकी तवज्जो इस मौजू के हवाले से रही है. حدود 50 روز پیش یک جنگی از طرف دو تا نیروی شر دنیا و دو رژیم کودک کش و کودک آزار به ما تحمیل شد. तकरीबन 50 रोज़ पहले दो शर की क़ुव्वतों और दो बच्चे शहीद करने वाले, बच्चे मारने वाली दो ममलिकतों की तरफ से एक जंग ईरान पर मुसल्लत की गई. همون روز اول رهبر معظم انقلاب رو و تعدادی از فرماندهان نظامی ما رو در محل اقامتگاه خودشون به شهادت رسوندن. जंग के पहले दिन ही रहबर मुअज़्ज़म इनकलाब और हमारे एक कुछ जो मिलिट्री कमांडर्स थे उनको उनकी रहायशगाहों पर शहीद कर दिया गया. در واقع پاکستان یکی از صمیمی‌ترین دوستان خودش رو از دست داد. और दरअसल पाकिस्तान ने अपने बहुत करीबी दोस्त को अपने हाथ से गंवा दिया. در همون روز اول ما با حادثه تلخ بمباران مدرسه مینا مواجه بودیم که بر اثر این بمباران وحشیانه حدود 170 دانش آموز طفل بیگناه به شهادت رسیدند. इसी जंग के पहले रोज़ हम मीनाब मदरसा जो ईरान का था वहाँ पे प्राइमरी स्कूल के बच्चों को बमबारी करके शहीद कर दिया गया, जो कि 160 से ऊपर उनकी तादाद थी, मासूम बच्चे थे. من میخوام مجددا از مردم خوب پاکستان در این مدت که باعث دلگرمی بودن و همدردی کردند صمیمانه تشکر بکنم. मैं चाहता हूँ कि एक दफ़ा फिर पाकिस्तानी आवाम जिन्होंने इस सब जंग के दौरान हमसे दिली तौर पर हमदर्दी का इजहार किया, उनका दोबारा शुक्रिया अदा करता हूँ. و من درخواست میکنم که این فرصت ارزشمند دوستی بین دو کشور رو که از قبل وجود داشته و در این 50 روز گذشته فوران کرده و پررنگتر شده حفاظت کنیم و حمایت کنیم. मैं ये आरज़ू करूँगा, ये तमन्ना करूँगा कि ये जो मौका हमें नसीब हुआ है इस 50 रोज़ा जंग के बाद, हमारा जो ताल्लुक़, रूहानी ताल्लुक़ ईरान और पाकिस्तान का अवाम का पहले से था और अब बहुत ज़्यादा वो बढ़ गया है इस जंग के बाद, इसको अब हिफाजत फरमाएँ.
متاسفانه ما با رژیم های قانون شکن و ناقض قوانین بین‌المللی طرفیم که نه در جنگ و نه در صلح هیچ قاعده و قانونی رو قبول ندارن و رعایت نمی‌کنند. अफसोस के साथ हमारा वास्ता ऐसी ममलिकतों से कानून शिकन कानून तोड़ने वाली ममलिकतों से है जो कि दुनिया के किसी कानून को बैनुल-अक़वामी कानून को बिल्कुल मानती ही नहीं हैं और हर कानून को अपने पांव तले रोनती हैं. خب این دومین جنگ تحمیلی به ماست در طول 11 ماه گذشته. ये गुज़श्ता 11 माह के दौरान हम पर यानी ईरान पर दूसरी बड़ी जंग है जो कि मुसल्लत की गई है. ما در 10 ماه 11 ماه گذشته دوباره با امریکایی‌ها مذاکره کرده بودیم و بر اساس شهادت وزیر امور خارجه کشور عمان گفتگوها نزدیک بود به نتیجه برسه. हम इस जंग से पहले मुज़ाकरात में मसरूफ़ थे और ओमान के वज़ीर ख़ारजा की गवाही की बुनियाद पर हम लोग उस मुआहदे के करीब पहुंच चुके थे जो कि दोनों ममालिक के दरमियान और मुतनाज़ा मसाइल को हल करने वाला था. ولی متاسفانه در بین مذاکرات به ما حمله نظامی کردند و تمام مصوبات رو باطل کردند. अफसोस के साथ उन मुज़ाकरात के दौरान ही हम पर मिलिट्री एक्शन किया गया, हमला किया गया, अस्करी हमला, जिसके साथ सारे जो अहद व पैमान थे उनको तोड़ दिया गया. این بار هم که به ما حمله کردن باز جمهوری اسلامی ایران و امریکا در حال مذاکره بودند. इस दफ़ा भी जब हमला किया गया तो इस्लामी जमहूरिया ईरान और अमेरिका एक दूसरे के साथ मुज़ाकरात में मसरूफ़ थे. و بهانه‌هایی آوردن و مطالباتی دارن که در مذاکرات به دست نیاوردن و می‌خواستن در جنگ به دست بیارند. ऐसे उन्होंने मुतालबात और बहाने बनाए जो कि मुज़ाकरात में तो वो उनको हासिल नहीं कर सकते थे, लेकिन जंग के दौरान उन्होंने वो बहाने और मुतालबात पेश करना शुरू कर दिया ताकि हम जंग के दौरान उनको पूरा कर सकें. گفتگوهای آتش بس در پاکستان در حدود فکر می‌کنم 10 روز پیش به این دلیل بی‌نتیجه موند که هم ایالات متحده امریکا مطالباتش زیاده‌خواهانه و غیر قانونی و غیر منطقی بود و هم رژیم صهیونیستی تمام مذاکرات رو به هم ریخت. 10 रोज़ पहले जो पाकिस्तान में जंगबंदी के बाद वाले मुज़ाकरात हो रहे थे मुआहदे के लिए, वो इसलिए बेनतीजा साबित हुए क्योंकि रियासत-ए मुत्तहिदा अमेरिका के मुतालबात बहुत ज़्यादा ख्वाहिशात पर मबनी थे और बड़े हुए और लालच की बुनियाद पर मुतालबात थे, जिसकी वजह से ये मुज़ाकरात हमारे बेनतीजा साबित हुए. آقایی که مدعی دریافت جایزه صلح نوبل بود یک جمله مضحک داره. इसराइल ने भी उन मुज़ाकरात को ख़राब करने में अपना किरदार अदा किया और जो साहब जो मिस्टर नोबल इनाम का अपने आप को हकदार समझता था, उसका दावेदार था, उसने सारे मुज़ाकरात को ख़राब कर दिया. फिर ایشون گفتن که من 8 تا جنگ رو در طول 1 سال گذشته تمام کردم و اگر جنگ ایران و لبنان رو هم تمام کنم میشه 10 تا جنگ. उन्होंने कहा कि मैंने 8 जंगें गुज़श्ता 10 माह में रुकवाई हैं और लुबनान और इसराइल की जो जंग है वो अगर मैंने ख़त्म करवा दी तो 10 जंगें हो जाएंगी. یعنی جنگی رو که خودش شروع کرده آورده تو اعداد جنگایی که خودش تمام میخواد بکنه. जंग जो कि उसने खुद शुरू की थी उस तादाद में, उस जंगों की तादाद में जो उसने रुकवाई हैं उसमें उसको भी शामिल कर दिया, ऐड कर दिया. خب اینجوری باشه شما هر روز به یک کشور حمله کن و جنگو خاتمه بده که جایزه صلح نوبل رو بدن. और अगर इस तरह हो तो आप रोज़ एक मुल्क पर हमला करें और फिर उसकी जंगबंदी करवा दें और इस तरह अपने आप को नोबल इनाम का हकदार मनवा दें. خب در این جنگ شما هیچ قوانین مقررات بین‌المللی رعایت نکردید، به بیمارستان‌ها، شیرخوارگاه‌ها و دانشگاه‌ها حمله کردید. इस जंग में भी आपने किसी बैनुल-अक़वामी कानून को उसका ख्याल नहीं रखा. आपने हस्पतालों और स्कूलों, मदरसों पर और रिफाही इदारों पर हमले किए. در حال حاضر
در طول این 40 روز جنگ بیش از 125,000 ساختمان غیر مسکونی را اینا بمباران کردن. 1,25,000 के करीब जो कि गैर सिविलियन बिल्डिंग्स थी और हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर था, इस 50 रोज़ा जंग में आपने उसको नुकसान पहुंचाया. 12 بیمارستان را به صورت کامل اینا تخریب کردن. 12 अस्पतालों को मुकम्मल तौर पर तबाह किया. و در نظر داشت که ایران را با 5000 سال سابقه تمدن به عصر حجر برگرداند. और ये धमकी दी कि ईरान को पत्थर के ज़माने में जो कि 5000 साल उसका तमद्दुन और तहज़ीब सिविलाइजेशन थी, उसको पत्थर के ज़माने में लौटा देंगे हम बमबारी करके. البته ما از بمباران مدارس و آثار تاریخی و دانشگاه اصلا تعجب نکردیم. अलबत्ता हमने जो यूनिवर्सिटियों पर और तारीख़ी मकामात पर और तालीमी इदारों पर उनकी बमबारी से हमें कोई ताज्जुब नहीं हुआ. آقای ترامپ بعد از ترور سردار بزرگ ایران سردار سلیمانی و وقتی ما پایگاه عین الاسد رو موشک باران کردیم تهدید کرد که من 52 نقطه فرهنگی ایران رو به تلافی این موشک بمباران میکنم. ट्रम्प साहब ने जब सरदार कासिम सुलेमानी को शहीद किया तो उसके बाद ये धमकी लगाई कि हम ईरान के 52 सकाफ़ती मराकज़ को मकामात को अहम मकामात को निशाना बनाएंगे. خیلی داستان واقعا عجیبیه. من نمیخوام مقایسه بکنم ولی सारी दास्तान बहुत ज़्यादा अजीब है. ولی وقتی هیتلر فرانسه رو اشغال کرد به پاریس دست نزد، به خاطر همون زیبایی شهر پاریس گفت به پاریس دست ندید و بگذارید همینجوری پاریس بماند چون شهر زیبایی. मैं मवाजना नहीं करना चाहता दोनों शख्सियात का और दोनों हालात का, लेकिन जब हिटलर ने पेरिस पे हमला किया तो उसने कहा कि पेरिस पे कब्ज़ा किया तो उसने कहा कि पेरिस को हम तबाह नहीं करेंगे क्योंकि पेरिस एक कल्चरल मरकज़ है, उसकी तबाही एक सकाफ़ती नुकसान है. 86 سال بعد از اون اتفاق جنگ جهانی دوم آقای ترامپ به ریاست جمهوری امریکا انتخاب شده و از 66 سازمان بین‌المللی خودش رو در واقع خارج کرده. दूसरी जंग अज़ीम के 86 साल के बाद ट्रम्प साहब अमरीकी हुकूमत के सदर मुंतखब हुए और उन्होंने 56 आलमी इदारों से अपने मुल्क को उसकी मेंबरशिप से निकाल दिया. کسی که از سازمان یونسکو خارج میشه تعجبی نداره که 620 مؤسسه آموزشی در ایران رو بمباران بکنه. जो बंदा 62 यूनेस्को आलमी इदारा जो सकाफ़ती इदारा है यूनेस्को उससे निकल सकता है, उसकी मेंबरशिप से निकल सकता है, उस पर कोई ताज्जुब नहीं है कि ईरान के सकाफ़ती मराकज़ पर हमले करे. वो جنگ ما هنوز تمام نشده و ما در حال در واقع آتش بس هستیم. हमारी जंग अभी ख़त्म नहीं हुई और हम इस वक्त जंग बंदी के मरहले में हैं. متاسفانه ما در این جنگ خسارات فراوانی دیدیم. अफसोस के साथ इस जंग में हमने बहुत ज़्यादा नुकसान उठाया है. روابط ما با همسایه ها هم آسیب دید. हमारे हमसाया ममालिक के साथ भी ताल्लुकात को नुकसान पहुंचा है. مقامات ما بارها اعلام کردند که روابط ما با همسایه ها بر اساس حسن همجواری است. हमारे ऑफिशियल्स ने हुकूमती अहदेदारों ने बारहा इस बात का ऐलान किया कि हमारे हमसायों के साथ ताल्लुकात अच्छी हमसायगी के असूल की बुनियाद पर हैं. ما با همسایه هامون خصومتی نداریم و به حاکمیت اونها احترام میگذاریم. हमारी अपने हमसायों के साथ कोई दुश्मनी नहीं है और उनकी हुकूमत पर और उनके खुद मुख्तारी का एहतराम करते हैं. و مصممیم که این روابط حسنه رو دنبال بکنیم. हम इस बात पर पुरअज़्म हैं कि इस दो तरफ़ा अच्छे ताल्लुकात को हम फॉलो अप करें, इनकी पैरवी करें. ولی متاسفانه بخشی از سرزمین این کشورها چند کشور حوزه جنوبی خلیج فارس در اختیار امریکاست.
अफसोस के साथ जो कि खलीज फ़ारस के जुनूब में वाक़े कुछ ममालिक हैं, उनकी ज़मीन कुछ इलाके अमेरिका के ज़ेर इस्तेमाल हैं। و ما اهداف ما در اون پایگاه ها اهداف مشروعی بود و ما اونها رو موشکباران کردیم. हमारे जो टारगेट्स थे उन इलाकों पर, उन जगहों पर, उनके अड्डों पर वो जायज़ और कानूनी थे और हमने उन पर बमबारी की। بر اساس قوانین بین الملل اگر کشوری سرزمین خودش رو در اختیار کشور دیگری قرار بدهد برای حمله به کشور ثالث، هم به صورت مستقیم هم به صورت غیر مستقیم باید خسارت پرداخت بکنه. कानून बैनुल-अक़वामी कानून के मुताबिक अगर एक मुल्क दूसरे मुल्क को अपनी सरज़मीन का कुछ हिस्सा या अपनी सरज़मीन डायरेक्ट या इनडायरेक्ट एक तीसरे मुल्क पर इस्तेमाल करने की इजाज़त दे तो वो मुल्क उस पर उसके नुकसानात पूरा करने का ज़िम्मेदार होता है। ما معتقدیم برون سپاری امنیت برای هیچ کشوری امنیت نمیاره. हम इस बात पर यकीन रखते हैं कि जो सिक्योरिटी की आउटसोर्सिंग है वो किसी मुल्क के लिए भी अमन व अमान नहीं लेके आती। معتقدیم که مشکلات منطقه‌ای باید از طریق همکاری‌های منطقه‌ای حل بشه. और हम इस चीज़ को मानते हैं, हमारा मानना है कि रीजनल कोऑपरेशन ममालिक की ख़ित्ते के ममालिक के बाहमी ताउन से हासिल हो सकता है। از 2 هفته پیش آتش بس موقتی بین این در واقع در این جنگ برقرار شده. 2 हफ्ता पहले जंग बंदी इस जंग के हवाले से वो सूरत पजीर हुई। به واسطه تلاش‌های دولت پاکستان از 8 آوریل تا 22 آوریل آتش بس اعلام شده. पाकिस्तानी हुकूमत की कोशिशों से 8 अप्रैल से 21 अप्रैल तक 2 हफ्ते के लिए ये जंग बंदी हुई। من از مقامات محترم پاکستان به خصوص جناب آقای شهباز شریف نخست وزیر محترم، فیلد مارشال سید عاصم منیر فرمانده کل ارتش و نیروهای مسلح پاکستان و همچنین آقای اسحاق‌دار معاون نخست وزیر و وزیر امور خارجه پاکستان تشکر میکنم. मैं पाकिस्तानी मोहतरम ऑफिशल्स जिनमें शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, आर्मी चीफ़ इसहाक डार, डिप्टी चीफ़ मिनिस्टर और वज़ीर ख़ारजा और दूसरे पाकिस्तानी ऑफिशल्स का जिन्होंने इस हवाले से जंग बंदी के हवाले से कोशिशें की और मुज़ाकरात के हवाले से मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। خب اینها در واقع این بزرگان تلاش میکنن و که این آتش بس رو بتونن استمرار بدن. इन बड़ी शख्सियात ने कोशिश की और अभी भी कोशिश कर रहे हैं कि इस जंग बंदी को ये उसको मजबूत करें और आगे लेके जाएं और अभी भी उनकी कोशिशें जारी हैं। با توجه به اینکه رژیم ایالات متحده امریکا و رژیم صهیونیستی قائل به هیچ آتش بسی نیستند و هیچ قول و قراری رو هم قبول نمی‌کنند، دولت پاکستان در این شرایط مسئولیت بسیار سنگینی رو به عهده گرفته و ما آرزوی موفقیت داریم برای این دولت. इस असूल को और इस अमर को मद्देनज़र रखते हुए कि अमेरिकी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और इसराइली रजीम वो किसी कानून को, किसी अहद व पैमान को मानने वाले नहीं हैं, पाकिस्तानी हुकूमत की इस संगीन और अहम ज़िम्मेदारी को, मुश्किल ज़िम्मेदारी को हम समझते हैं और उन्होंने बड़ी मुश्किल ज़िम्मेदारी अपने कांधों पर उठाई है। همین الان در حین آتش بس و گفتگوهای نیمبند دو تا کشور به صورت غیر مستقیم امریکایی‌ها دارن به منطقه دوباره نیرو اعزام میکنن. अभी इसी गुफ्तगू के दौरान, अभी इसी डायलॉग जो टाक्स हो रही हैं मुज़ाकरात की, इसके दौरान अमरीकियों ने रीजन की तरफ, हमारे इलाके की तरफ अपनी फोर्सेस दोबारा भेजी हैं। ما به هیچ وجه از جنگ استقبال نمی‌کنیم. हम किसी वजह से भी जंग का खैर मकदम नहीं करते, ولی آزمودن رو دوباره آزمودن خطاست. लेकिन आजमाई हुई एक चीज़ को दोबारा आजमाना एक ख़ता और गलती है। ما 40 روز رو نیروهای مسلح ما با تمام توان دفاع کردن و حمله کردن
و اگر مجددا رژیم اسرائیل و امریکا به ما حمله بکنه قوی‌تر از گذشته دفاع خواهیم کرد. हमारी मुसल्लह अफवाज ने 40 दिन अपना मुल्क का दिफा किया और जवाबी हमले किए, और दोबारा अगर हम पर यही हमले हुए तो दोबारा हमारी मुसल्लह अफवाज इसी तरह उसका जवाब देंगी. مجددا از همکاری، همراهی و همیاری مردم خوب پاکستان در این مدت بسیار بسیار سپاسگزارم. दोबारा पाकिस्तानी अवाम की इस ताउन, दोस्ती और हमदिली का और तामुन का शुक्रिया अदा करते हैं, और बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करते हैं. बहुत शुक्रिया.